अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं खुर्रम शहजाद हूँ और आप YouTube के एक चैनल अदबी वर्क पर हैं। आज की इस मुख्तसर सी वीडियो में एक अहम मौजू डिस्कस होने जा रहा है। यॉर्क दरीदा के हवाले से मेरी किताब मंजर आम पर आई, पाकिस्तान में उसे सिटी बुक पॉइंट कराची ने शाया किया। इसके अलावा इंडिया से मैटर लिंक्स लखनऊ ने इसे शाया किया। ये किताब यॉर्क दरीदा के फलसफे डीकंस्ट्रक्शन पर मबनी है, उसके ज़िमनी मौज़ूआत का इहाता करती है और आज इस में से मैं आपके सामने एक दिलचस्प मौजू लेकर आया हूँ। यॉर्क दरीदा की इस्तिलाह है न्यू इंटरनेशनलिज्म। ये बहुत दिलचस्प इस्तिलाह है क्योंकि इसके ज़रिए से यॉर्क दरीदा ने कम्युनिज्म की वकालत की थी। वो ये कहता है, जब तक दुनिया में मौजूद सरमायादारियत के अदर यानी दूसरे को भी अहमियत नहीं दी जाएगी, तब तक न्यू इंटरनेशनल वज़ा नहीं हो सकता। हैरान कुन हद तक उसने जो कतईयत के साथ अपना नुक्ता नज़र पेश किया, उस नुक्ता नज़र के मुताबिक न्यू वर्ल्ड ऑर्डर दुनिया को 10 बड़ी बीमारियां दे रहा है। वो बीमारियां क्या हैं, मैं आपके सामने अपनी किताब में से पढ़ देता हूं। नंबर 1, बेरोजगारी की नई शक्लें। नंबर 2, बेघर, गरीब, जिला वतन और तारकीन वतन अफराद वगैरह की बढ़ती हुई तादाद। नंबर 3, आलमी सतह पर लड़ी जाने वाली मुआशी जंगें। नंबर 4, आज़ाद मंडी के तसव्वुर और हकीकत के माबैन तजादात। यानी फ्री मार्केट इकोनॉमी का जो कंसेप्ट है और उसका जो इतलाक है, इन दोनों के दरमियान बहुत ज़्यादा फ़र्क है। इस फ़र्क की बिना पर यॉर्क दरीदा इसे एक बीमारी के तौर पर कंसीडर करता है। बैरूनी कर्जों की ज़्यादती और इनसे ताल्लुक़ रखने वाले इंसानियत को लाहक ख़तरात, कौन से? भूख और मायूसी वगैरह। ये सब कुछ बैरूनी कर्जों की वजह से हो रहा है। हम पाकिस्तान में रहते हैं और बैरूनी कर्जों के बोझ तले दबते जा रहे हैं, सो हम ज़्यादा बेहतर अंदाज में समझ सकते हैं कि वाकयातन ये एक आलमी वबा है। नंबर 6, असलहा जाती सनत की मरकजियत और बढ़ोतरी। नंबर 7, एटमी हथियारों का फैलाव। 8, मुख्तलिफ नस्लों के माबैन जंगें। यानी दुनिया में जो जंगें जारी हैं, उनके पीछे मुख्तलिफ नस्लों का एक तासुब है। इसे मज़हब के तनाजुर में समझने की बजाय एथनोसेंट्रिसिज्म यानी नस्ल मरकजियत के हवाले से इन जंगों को मौजू बनाता है। इसके अलावा 9वीं बीमारी मनशियात फरोश तंजीमों और माफिया की बढ़ती हुई अहमियत। 10वीं बीमारी ये है कि बैनुल अक़वामी इदारे और कवानीन की मौजूदा हालत। यानी इंसानियत की फलाह के लिए आलमी सतह पर इदारे तो कायम हो गए थे और उनमें कवानीन भी वज़ा कर दिए गए थे, लेकिन उन पर अमल दरामद ना होने के बराबर। तो ये 10 बीमारियां दुनिया को लाहक हैं इस वजह से कि अमेरिका की अजारादारी और बालादस्ती कायम है। आपको ये सुनकर ज़रूर हैरत हुई होगी क्योंकि हमारे यहाँ आमतौर पर यॉर्क दरीदा को तो एक अमरीकी नवाज दानिश्वर या फलसफी के तौर पर पेश किया जाता है। यानी ये कहा जाता है कि इसे प्रमोट किया गया और अमेरिका की तरफ से ये प्रोजेक्शन की गई, लेकिन आपने देखा कि किस तरह अमेरिका के मनफी किरदार को यॉर्क दरीदा ने मौजू बनाया। तो इन बीमारियों का इलाज उसके नज़दीक क्या है? यॉर्क दरीदा इस बाबत क्या कहता है? न्यू इंटरनेशनलिज्म। इस निज़ाम में अमरीकी सरमायादारियत, लिबरल इकोनॉमी और इसका अदर यानी कम्युनिज्म दोनों हम आहंग होंगे, दोनों मौजूद होंगे। दिलचस्प बात यह है कि ये नुक्ता नज़र उसने उस वक्त पेश किया जब दीवार बर्लिन का इन्हदाम हो चुका था।
اس کے علاوہ روس کے ٹکڑے کیے جا چکے تھے، گویا امریکہ اپنے طور پر روس کو شکست دے چکا تھا۔ اب یہاں یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ نظام کیسے قائم ہوگا؟ اس حوالے سے کہا جا سکتا ہے کہ وہ مارکس یا مارکسزم کی روح کو اہم سمجھتا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ ہمیں اس نظام کو تنظیم، جماعت یا ریاست کے تصور سے علیحدہ کر کے قائم کرنے کی ضرورت ہے۔ کیوں؟ کیونکہ یہ تین چیزیں یعنی تنظیم، جماعت اور ریاست یہ حتمیت کو وضع کرتی ہیں، یہ تشدد کو پیدا کر سکتی ہیں۔ دیکھیے، اس مقام پر پہنچ کر یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ اگر مارکسزم ایک ایسا معاشی نظام ہے جسے دوسرے معاشی نظام کے ساتھ قائم کرنا ہے، تو موجودہ نظام کی بے دخلی یا اس کی جگہ ایک اور نظام کو لانا کس طرح حتمی حوالے کے بغیر ممکن ہوگا؟ یعنی ریاست، تنظیم یا جماعت کے بغیر یہ کیسے ممکن ہے؟ یقیناً یہ بڑا اہم سوال ہے۔ اس بارے میں یورک دریدا کا نقطہ نظر بڑا دلچسپ ہے۔ وہ یہ کہتا ہے کہ یہ کام ایسے لوگ کریں گے جو پہلے ہی کٹر مارکسی قیادت کے خلاف مزاحمت رکھتے ہیں۔ ظاہر ہے اسٹالن وغیرہ کی طرف اشارہ ہے کہ جنہوں نے فاشزم کو قائم کیا تھا روس میں، ان کے خلاف ایک مزاحمت رکھتے ہیں، ان لوگوں کی طرف اشارہ ہے۔ دوسری طرف وہ لوگ جو ایسی مزاحمت پر زور دیتے ہیں جس میں کسی قسم کا رد عمل، نئی یا پرانی دقیانوسیت، رد سائنسیت یا لالچ مخفی نہ ہو۔ تو یہ دوسری خصوصیت بیان کی ہے ان لوگوں کی جو اس نئے عالمی نظام کو وضع کریں گے۔ تیسری خاصیت، وہ لوگ جو مسلسل عمل کو جاری رکھے ہوئے ہیں، جو لوگ لاتشکیلی رواج کے مطابق آنے والی صدی میں نئی روشن خیالی کو قائم کریں گے۔ مطلب یہ ہوا کہ جو لوگ ڈی کنسٹرکشن کے ساتھ منسلک ہیں، جو کسی بھی حتمی بنیاد کے بجائے وہ اس کے ادر کو بھی، اس کے دوسرے کو بھی اہمیت دینا جانتے ہیں، اہم سمجھنا جانتے ہیں، ان لوگوں کی یہاں بات کی جا رہی ہے۔ چونکہ یہ کتاب 1993 میں منظر عام پر آئی تو 21ویں صدی میں سامنے آنے والے فلسفیوں اور دانشوروں کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہے۔ یہاں یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ دنیا کے نظام میں بنیادی نوعیت کی تبدیلی کا تعلق محض فلسفیوں، دانشوروں یا نئے روشن خیالوں ہی سے منسلک کیوں سمجھا گیا ہے، جبکہ یہ ذمہ داری نبھانا تو سیاست دانوں کے لیے زیادہ موزوں ہے۔ عالمی سیاسی نظام میں جو مقام ایک سیاست دان کو پہلے ہی سے حاصل ہے، اس مقام کو ایک دانشور کیوں کر پا سکتا ہے؟ اور پھر اگر عالمی سطح پر تبدیلی کی ضرورت پیش آئی ہے تو ایک سیاست دان کے کردار کو کس لیے حذف کیا جا رہا ہے؟ یہ معروضات روایتی عالمی سیاست اور سیاست دانوں پر عدم اعتماد کو ظاہر کر رہے ہیں، تو لازمی طور پر سمجھنا چاہیے کہ اس عدم اعتمادی کی وجہ کیا ہے۔ اس سوال کا جواب تلاش کرنے کے لیے روایتی سیاست دانوں کے بارے میں دریدا کی اس رائے کو سمجھنے کی ضرورت ہے، جس میں اس نے کہا تھا کہ اگر، یہ بڑی دلچسپ ویسے رائے ہے، اس پر ذرا توجہ دیجیے گا، اگر ہمارے عہد میں سیاست دانوں کا احترام کم ہو رہا ہے تو عین ممکن ہے اس میں سیاست دانوں کا ذاتی قصور نہ ہو سکتا ہے کہ وہ لوگ معقول ہوں، سیاسی اور معاشرتی صورتحال کے بارے میں تدبر بھی کرتے ہوں، لیکن وہ میڈیائی نمائندگی کی وجہ سے اداکار بن گئے ہیں۔ مطلب یہ ہے کہ سیاست دانوں کو تو یورک دریدا ایک اداکار کے طور پر کنسیڈر کر رہا ہے، اسی لیے وہ کہتا ہے کہ جو کام ان کا تھا وہ دراصل فلسفیوں، دانشوروں کو انجام دینا ہے۔